2 टके की लड़की के लिए आप मुझे 50 मिलियन दे रहे थे। और 100 औरतों का लें, जी। 95% ऐसी अजड़ और जाहिल मिलेंगे उनको पता ही नहीं होगा। कि माफ़ी मांगे तमाम ख़वातीन से सबसे पहले। वो आया, उसने लिखा और शोबिस इंडस्ट्री में छा गया। लेकिन खलील और रहमान कमर की कहानी यहाँ खत्म नहीं हुई। जितनी तेजी से उन्होंने शोहरत हासिल की, अब वो उतनी ही शिद्दत से तनाज़े की जद में हैं। एक वक्त में फन के माहिर के तौर पर सराहा जाने वाला कमर आज अपनी शोहरत के ज़वाल का सामना कर रहा है। खुफिया गोशों से निकलकर पाकिस्तान के सबसे बाअसर मुसन्निफों और प्रोड्यूसरों में शामिल होने तक खलील और रहमान कमर की कैरियर की राह तेजी से ऊपर की तरफ चलती चली गई। उनके ड्रामे लाखों दिलों को अपनी मशहूर कुन कहानियों और शदीद जज्बात के साथ मुतासिर करते रहे। फिर क्या हुआ? इस वीडियो में हम खलील और रहमान कमर की तेज रफ्तार कामयाबी और उसके बाद आने वाले ड्रामाई ज़वाल की कहानी को बेनकाब करेंगे और उनके शानदार कैरियर और उसके बाद की मुश्किलात की पेचीदगियों को सामने लाएंगे। तो हमसे जुड़े रहिए। क्या आप जानते हैं कि खलील और रहमान कमर एक मारूफ व मुतनाज़े पाकिस्तानी मुसन्निफ, शायर, डायरेक्टर और प्रोड्यूसर बनने से पहले बैंक ऑफ पंजाब के वाइस प्रेसिडेंट रह चुके हैं। जी हाँ, अपने वालिद का ख्वाब पूरा करने के लिए वो बैंक में तो लग गए, मगर मीडिया और आर्ट से उनकी दिलचस्पी खत्म न हुई। वो बचपन से ही बहुत अच्छा लिखा करते थे, मगर घरेलू मुश्किलात के बायस वो कभी अपने शौक को परवान ना चढ़ा सके। लेकिन फनकार अपने फन को कितना ही छुपा ले, एक वक्त आता है जब फन अपना रास्ता खुद बना लेता है। खलील और रहमान के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। उन्होंने 1994 में अपना पहला ड्रामा दस्तक और दरवाजा लिखा, जो 1995 में पीटीवी से नश्र हुआ। इसके बाद फैसल कुरैशी का मशहूर तरीन ड्रामा बूटा फ्रॉम टोवर सिंह लिखने का मौका मिला, जो कि सुपर हिट रहा। उन्होंने पाकिस्तानी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में खास तौर पर टेलीविजन ड्रामों के हवाले से बहुत अहम किरदार अदा किया है। जहां उनके काम को अक्सर वसी पैमाने पर सराहा गया, वहीं उनकी लिखाई को भी बहस का मौजू बनाया जाता रहा। खलील और रहमान कमर अपने मुनफरिद अंदाज़े तहरीर के लिए जाने जाते हैं, जो अक्सर शदीद जज्बातियत, मजबूत किरदार साजी और इश्तियाल अंगेज मुकालमे के साथ होता है। इनके कुछ मशहूर तरीन कामों में शामिल हैं प्यारे अफजल, मेरे पास तुम हो और सदक़े तुम्हारे, जो खलील और रहमान कमर की अपनी जिंदगी पर मबनी था। लेकिन फिर उन्होंने टॉक शोज में आना शुरू कर दिया, जहां वो अपने बेबाक नजरियात के लिए जाने जाते। उन्हें लिबरल तबकात पर ज़बानी खंजर चलाने के लिए तकरीबात में भी बुलाया जाने लगा। इनके ख़वातीन मुखालिफ बयानात जल्द सोशल मीडिया पे वायरल हो जाते और वो बाज़ औक़ात अपने बयानात से पिदरशाही तसव्वुरात को तक़वियत देते। मेरे पास तुम हो का एक मशहूर डायलॉग 2 टके की औरत ने पूरे मुल्क में तहलका मचा दिया। इस 2 टके की लड़की के लिए आप मुझे 50 मिलियन दे रहे थे। 2020 में एक टॉक शो में खलील और रहमान कमर और समाजी कारकुन मारवी सरमद के दरमियान औरत मार्च और मेरा जिस्म मेरी मर्जी नारे को लेकर बहस हो गई थी। अपना खाना खुद गरम करो, जब तुम्हारा जिस्म तुम्हारी मर्जी तो मेरा जिस्म मेरी मर्जी। ये बहस इतनी आगे बढ़ गई, खलील और रहमान ने लाइव शो में मारवी सरमद को गाली दे दी थी और उनके लिए मजीद नाजेबा जुमले इस्तेमाल किए थे। अदाकारा रेशम ने भी एक प्रोग्राम में खलील और रहमान कमर और मारवी सरमद के दरमियान निजी टॉक शो में होने वाली बहस और मारवी सरमद के लिए खलील और रहमान कमर की जानिब से इस्तेमाल की गई नाजेबा जबान पर उन्हें आड़े हाथों लिया। न सिर्फ रेशम बल्कि माहिरा खान ने भी उन पर तनकीद की, जिसके बाद खलील और रहमान साहब माहिरा खान से भी नाला हो गए। लेकिन एक बड़ी तादाद ऐसी थी जो उन्हें हक पे समझती थी, क्योंकि वो पाकिस्तानी माशरे और कल्चर की बात करते, औरत की हया और इस्लामी तकद्दुस को अपना मौजू बनाते।
جس کو لوگ شوق سے سنتے اور سراہتے. ہر کوئی انہیں اپنے ٹاک شوز میں بلایا کرتا تاکہ زیادہ سے زیادہ ریٹنگ حاصل کر سکے. انہوں نے اپنے ایک انٹرویو میں کہا کہ اگر عورتوں کے حقوق کی بات ہے تو مجھ سے بڑا کوئی فیمنسٹ نہیں، لیکن اگر بے حیائی کی بات ہے تو مجھ سے بڑا دشمن کوئی نہیں. ان کے بات کرنے کے سخت انداز اور ان کے نظریات نے انہیں پاکستان میں ایک انتہائی متنازع شخصیت بنا دیا تھا. کبھی وہ کسی سے لڑتے نظر آتے، کبھی کسی اداکارہ کے لباس پہ تنقید کرتے نظر آ جاتے، جبکہ کوئی خلیل صاحب کو مغرور پکارتا تو کوئی بدزبان اور لڑاکو. تنازعات کے باوجود خلیل الرحمان قمر پاکستانی انٹرٹینمنٹ انڈسٹری کی سب سے زیادہ بااثر شخصیت بن گئے تھے. مصنف کے طور پر اپنے کام کے علاوہ خلیل الرحمان نے فلموں اور ٹیلی ویژن کی ہدایت کاری بھی کی ہے. انہوں نے فلم کاف کنگنا لکھی اور ڈائریکٹ کی. حالانکہ یہ ان کے ٹیلی ویژن کے کام کی طرح مقبول نہیں ہوئی، لیکن ان کے ڈرامے بڑے پیمانے پر ناظرین کو اپنی طرف متوجہ کرتے اور ان کا کام اکثر سماجی اور ثقافتی مسائل پر قومی مباحثہ کا موضوع بن جاتا. لیکن کہتے ہیں نا کہ ہر عروج کو زوال ہے. شاید یہی کچھ ہوا خلیل صاحب کے ساتھ. حال ہی میں ایک چینل پر ایک پروگرام نشر ہوا جس میں خلیل صاحب کے ساتھ معروف اسپیکر ساحل ادیم موجود تھے. تنازع تب شروع ہوا جب ساحل ادیم نے اپنی گرجدار سی گفتگو میں اس بات کا انکشاف کیا کہ پاکستان کی 95% خواتین جاہل ہیں. اور 100 عورتوں کا لیں 95% ایسی اجڑ اور جاہل ملیں گے ان کو پتہ ہی نہیں ہوگا. اور اسلام میں طاغوت سب سے بڑا گناہ ہے. سوال و جواب کا سلسلہ چلا تو ایک لڑکی نے خواتین کو جاہل کہنے پر ساحل ادیم سے معافی کا مطالبہ کیا کہ معافی مانگے تمام خواتین سے سب سے پہلے، جس پر خلیل الرحمان بھی آگ بگولا ہو گئے اور لڑکی کو شٹ اپ کال دیتے ہوئے نجی ٹی وی چینل کی میزبان سے لڑکی سے مائک چھیننے کا کہا. اور یہ ویڈیو کلپ بھی پچھلی ویڈیوز کی طرح وائرل ہو گئی. اب یہ تنازع ختم نہ ہوا تھا کہ خلیل الرحمان پھر خبروں کی زینت بن گئے. خبر آئی کہ خلیل صاحب اغوا ہو چکے ہیں، لیکن پھر تحقیقات سے پتہ چلا کہ خلیل الرحمان کو ہنی ٹریپ کر کے تاوان مانگنے کی واردات ہوئی تھی اور 2 لاکھ رقم دے کر اغوا کاروں نے انہیں رہا کیا، جس پہ ہزاروں سوالات جنم لینے لگے. اور وہ لوگ جو انہیں پسند کرتے وہ بھی انہیں سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگے کہ آخر خلیل الرحمان جیسا شخص کیسے کسی لڑکی کے ہاتھوں ٹریپ ہو گیا اور رات کے 4 بجے اس کے گھر روانہ ہو گیا. ابھی سوشل میڈیا پر یہی خبریں گرم تھیں کہ ان کی کچھ نازیبا ویڈیو وائرل ہو گئیں جس میں انہوں نے موقف اپنایا ہے کہ ملزمان نے دھوکے سے بلا کر نازیبا ویڈیوز بنائیں جس سے ان کی ساکھ کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا ہے. ان کے خلاف ہزاروں ویڈیوز، بلاگز اور میمز پورے سوشل میڈیا پر گردش کر رہے ہیں. ان کے مداحوں کے لیے یہ خبر حیران کن تھی. جو شخص اپنے آپ کو صوفی پیش کرتا تھا وہ ذاتی زندگی میں عیاش طبیعت کا مالک تھا. یہ بات لوگوں کو بہت گراں گزری. ماروی سرمد کے ساتھ لڑائیوں کے بعد میڈیا کے ایک بڑے حصے نے ان کا پہلے ہی بائیکاٹ کر دیا تھا اور اندیشہ یہ ہے کہ اس واقعے کے بعد خلیل الرحمان کا ساتھ وہ بھی چھوڑ دیں گے جو کبھی ان کے ساتھ کام کرنے کے لیے جاں بجاں ان کے آگے پیچھے پھرا کرتے تھے. خلیل صاحب کا قمر گردش میں ہے اور ان کا سوال واضح طور پر نظر آ رہا ہے. لیکن ایک سوال جو آج کل سوشل میڈیا کی زینت بنا ہوا ہے وہ یہ ہے کہ کہیں ہم خلیل الرحمان قمر کو ایک اور عامر لیاقت تو نہیں بنا رہے؟